बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं और इसके साथ साथ आपको चैनल पे वेलकम और खुश आमदीद भी कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के लेसन में भी हम मुख्तसर और रोज़मर्रा अक्सर इस्तेमाल होने वाले जुमले सीखेंगे। वो जुमले जो हम दिन में सैकड़ों मरतबा इस्तेमाल करते हैं। नंबर 1 है, ये मुझे दो। ये मुझे दो दामी पूरे। ये मुझे दो दामी पूरे। नंबर 2 है, तुमने क्या छुपाया है। तुमने क्या छुपाया है। कोज़ाई नास्कोस्तो। कोज़ाई नास्कोस्तो, तुमने क्या छुपाया है। नास्कोंदरे से निकला है नास्कोस्तो। नास्कोंदरे का मतलब होता है छुपाना। नंबर 3 है, तुमने काम छोड़ दिया। हाई लाशातो लवोरो। तुमने काम छोड़ दिया। हाई लाशातो लवोरो। लाशारे छोड़ना। हाई लाशातो, तुमने छोड़ दिया। लवोरो काम। बड़ी गलती की के पेक्कातो। बड़ी गलती की के पेक्कातो। के पेक्कातो का लफ्ज़ी मतलब होता है गुनाह करना, कुछ जुर्म करना, लेकिन यहाँ गलती के मानी में इस्तेमाल होगा। के पेक्कातो, बड़ी गलती की, तूने बहुत बड़ी मिस्टेक की काम छोड़ के। नंबर 5 है, मेरी मदद करो। दामी लमानो। दामी लमानो, मेरी मदद करो। दामी का मतलब होता है मुझे दो। लमानो, हाथ। हाथ मुझे दो यानी मेरी मदद करो, मेरा साथ दो। उसके बाद नेक्स्ट है नंबर 1 पे, भूख लगी है। हाई फामे। हाई फामे, क्या तुम्हें भूख लगी है या तुम भूख महसूस कर रहे हो। नंबर 2 है, मुझे बुखार है। हो फेब्रे। हो फेब्रे, मुझे बुखार है यानी मैं बीमार हूँ, मुझे बुखार है। नंबर 3 है, सोना, नींद करना। दोरमीरे। दोरमीरे, सोना, नींद करना। नंबर 4 है, सारा अभी उठी है। सारा अपेना ज़वेलियाता। सारा अभी उठी है। सारा अपेना ज़वेलियाता। अपेना, अभी मुश्किल से। ज़वेलियाता, जागी है, उठी है। नंबर 5 है, क्या वक्त हुआ है। के और आए। क्या वक्त हुआ है। के और आए। फिर रिपीट करते हैं। नंबर 1 है, भूख लगी है। हाई फामे। नंबर 2, मुझे बुखार है। हो फेब्रे। नंबर 3 है, सोना, नींद करना। दोरमीरे। नंबर 4 है, सारा अभी उठी है। सारा पेना ज़वेलियाता। नंबर 5 है, क्या वक्त हुआ है। के और आए। क्या वक्त हुआ है। के और आए। उसके बाद नेक्स्ट है नंबर 1 पे, वो खुशकिस्मत है। लुई ए फोर्तुनातो। लुई ए फोर्तुनातो, वो खुशकिस्मत है। फोर्तुनातो, खुशकिस्मत। लुई, वो खुशकिस्मत है, खुश नसीब है, उसकी किस्मत अच्छी है। लुई ए फोर्तुनातो। नंबर 2 है, तुम्हारे पास गोलियां हैं। हाई ले पास्तीलिए। तुम्हारे पास गोलियां हैं, तुम्हारे पास टेबलेट्स हैं। हाई ले पास्तीलिए। पास्तीलिए, गोलियां, जैसे इंग्लिश में टेबलेट्स कहते हैं। नंबर 3 है, मुझे खांसी है। हो इल तोसे। मुझे खांसी है। हो इल तोसे। तोसे का वर्ब होता है तोसीरे, जिसका मतलब होता है खांसना। इयो तोसीस को, मैं खांसता हूँ। लुई तोसीशे, वो खांसता है। मुझे खांसी है। ओइल तोसे। नंबर 4 है, हंसना, रीदरे। हंसना, रीदरे। नंबर 5 है, समझना, कबीरे। समझना, कबीरे। फिर रिपीट कर लेते हैं। नंबर 1 है, वो खुशकिस्मत है। लुई फोर्तुनातो। नंबर 2 है, तुम्हारे पास गोलियां हैं। हाई ले पास्तीलिए। नंबर 3 है, मुझे खांसी है। होइल तोसे। नंबर 4 है, हंसना, रीदरे। नंबर 5 है, समझना, कबीरे। समझना, कबीरे। उसके बाद नेक्स्ट है, उसके बहुत रंग हैं। हाँ तांती कलोरी। उसके बहुत रंग हैं, उसके बहुत कलर हैं, यानी वो कपड़ा या वो चीज़ जिसके बहुत रंग होते हैं,
اس کے بارے میں اگر آپ نے جملہ یوز کرنا ہے تو ایسے ہی کرنا ہے، ہاتانتی کلوری، اس کے بہت رنگ ہیں، جیسے قزا ہوتی ہے آسمان پہ، جسے آرکو بلینو کہتے ہیں، اس کے بہت سے رنگ ہوتے ہیں، اس کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں ہاتانتی کلوری، اس کے بہت رنگ ہیں۔ نمبر 2 ہے اس کے بہت دوست ہیں، ہاتانتی امیچی، یعنی علی یا حسن یا وہ شخص اس کے بہت ہی دوست ہیں، ہاتانتی امیچی، امی کو دوست، امیچی جمع کے لیے ہوتا ہے، امیچی دوست، تانتی بہت زیادہ۔ نمبر 3 ہے تمہارا حق ہے، اویوی رجونے، تمہارا حق تھا، تمہارا حق تھا، اویوی رجونے، رجونے صحیح ہونا، حق پر ہونا، درست ہونا۔ نمبر 4 ہے اسے سلام کہنا، سلوتالو، اسے سلام کہنا، سلوتالو، سلوتارے ہوتا ہے سلام کہنا، اسے سلام کہنا، سلوتالو۔ نمبر 5 ہے صرف 1,00,000 سولو چینتو میلا، صرف 1,00,000 سولو چینتو میلا، سولو صرف، چینتو میلا 100,000، لفظی مطلب ہوتا ہے 100,000 یعنی 1,00,000، 100,000 کو بھی ہم 1,00,000 کہتے ہیں۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، اس کے بہت رنگ ہیں، ہاتانتی کلوری۔ نمبر 2 ہے اس کے بہت دوست ہیں، ہاتانتی امیچی۔ نمبر 3 ہے تمہارا حق تھا، اویوی رجونے، تمہارا حق تھا، اویوی رجونے، اسے سلام کہنا، سلوتالو، اسے سلام کہنا، سلوتالو۔ نمبر 5 صرف 1,00,000 سولو چینتو میلا، صرف 1,00,000 سولو چینتو میلا، چینتو میلا 100,000، 1,00,000۔ اس کے بعد نیکسٹ سینٹینس ہے نمبر 1 پہ، معاف کرنا، پیردونارے، پیردونارے معاف کرنا، مجھے معاف کرنا، پیردونامی، پیردونامی مجھے معاف کرنا، پیردونارے معاف کرنا۔ نمبر 2 ہے صرف ایک دفعہ، سولو اُنا وولتا، سولو اُنا وولتا صرف ایک دفعہ، اُنا وولتا ایک دفعہ، اگر یہاں ہو تانتے وولتے اس کا مطلب ہوگا بہت دفعہ۔ نمبر 3 ہے یہ مناسب نہیں، نانا سینسو، یہ مناسب نہیں، یہ موزوں نہیں، یہ درست نہیں، نانا سینسو، سینسو کا مطلب ہوتا ہے اسے احساس نہیں، اسے اس چیز کے بارے میں، اس کی نزاکت کے بارے میں، اس کی خوبصورتی کے بارے میں، اس کی اہمیت کے بارے میں سینس نہیں ہے، احساس نہیں ہے، یعنی یہ مناسب نہیں ہے، نانا سینسو یہ مناسب نہیں ہے۔ نمبر 4 ہے وہ بہترین تھا، ایرا میلیورے، وہ بہترین تھا، ایرا میلیورے۔ نمبر 5 ہے مسئلہ کیا ہے، کوزائے کینانوا، مسئلہ کیا ہے، کوزائے کینانوا، کوزا کیا، کینانوا جو درست نہیں ہے، یعنی ایسی کون سی پرابلم ہے، ایسا کون سا مسئلہ ہے جو صحیح نہیں ہے، یعنی مسئلہ کیا ہے، اصل پرابلم کیا ہے، کوزائے کے نانوا۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، معاف کرنا، پیردونارے۔ نمبر 2 صرف ایک دفعہ، سولو اُنا وولتا۔ نمبر 3 یہ مناسب نہیں، نانا سینسو۔ نمبر 4 وہ بہترین تھا، ایرا میلیورے۔ نمبر 5 مسئلہ کیا ہے، کوزائے کے نانوا۔ تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے ضرور کچھ نہ کچھ بلکہ بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا، اور اپنی اٹالین لینگویج کو امپروو کیا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اپنا اور آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے گا، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ایریویدرچی۔ نئے دوستوں سے ہمیشہ کی طرح سبسکرائب اور لائک اور شیئر کرنے کی ریکویسٹ ہے۔ اللہ حافظ۔